मोहतरम दोस्तों, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाइयों ने जब उनको कुएं में धकेल दिया, भाई इस बात का जश्न मना रहे थे कि हमने तो यूसुफ की नैया डुबो दी, अब यूसुफ का कोई पुरसान हाल नहीं, अब यूसुफ का किस्सा खत्म हो गया। लेकिन भाई इस बात से लाइल्म थे। एक और जात है, वो जात अल्लाह तबारक व तआला की जात, जिन्होंने ये तय कर लिया था कि जिस यूसुफ को भाई बर्बाद करना चाहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हीं यूसुफ को अजीज मिस्र बनाना चाहते हैं। अब कुरान में तो साफ तौर पे फरमाया, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, तुम्हारे चाहने से क्या होता है, तुम कौन है चाहने वाले, होता तो वो है जो अल्लाह चाहते हैं। तो भाइयों के चाहने से क्या होता था, होने वाला तो वो था जो अल्लाह चाह रहे थे। तो दुनिया ने देखा ये वाकया ज़बूर में, तौरात में, इंजील में और कुरान मजीद, चारों आसमानी किताबों में आपको मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिस्र की बादशाहत की कुर्सी पे बिठा दिया। जिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भाइयों ने कुएं में धकेल कर ये समझ लिया था अब यूसुफ का तो किस्सा खत्म हो चुका है, और एक वक्त ऐसा आया कि वही भाई जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बर्बादी पे जश्न मना रहे थे, उनको जरूरत लेकर, अब क्योंकि मैं कटोरा नहीं कहूंगा क्योंकि वो भी अल्लाह तबारक व तआला के उनमें से बाद रिवायतों में, यहूदी रिवायतों में, इसराइली रिवायतों में मिलता है बिन्यामीन वगैरह, उनको बाद में नबूवत की जिम्मेदारी दी गई थी, तो इसलिए वो लफ्ज थोड़ा सा शान के खिलाफ होगा। लेकिन उन्हीं भाइयों को अल्लाह तबारक व तआला ने एक जरूरतमंद बनाकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने खड़ा कर दिया। तो ये जो वाकया है मोहतरम दोस्तों, बहुत ही इबरतनाक वाकया है। ये वाकयात जो है ना, इंसान के दिल में ईमान और यकीन की चिंगारी को भड़काने वाले हैं। ये एक वाकया नहीं। चलिए अब मैं आपको एक और वाकया सुनाता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से सिर्फ 40 दिन पहले यमन का बादशाह अबराहा, यानी बादशाह का जो एक सिपह सालार, एक कमांडर था अबराहा, वो यमन से निकला बैतुल्लाह को ढाने के लिए, बैतुल्लाह को जमीन दोस्त करने के लिए, सिर्फ और सिर्फ हसद और जलन में। बाकी बैतुल्लाह से उसकी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, बैतुल्लाह ने जो है उसको कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई, लेकिन सिर्फ हसद और जलन में कि लोग मक्का में इतनी कसरत से जो है बैतुल्लाह के तवाफ और जियारत के लिए क्यों जाते हैं। तो बोले मैं मक्का का जो बैतुल्लाह है उसको ढा दूं, और उसने जो है अपना यमन के अंदर एक बैतुल्लाह बनाया था, नऊज़ बिल्लाह, अभी भी है उसके निशानात। मैं आपकी मालूमात के लिए बता दूं क्योंकि यमन में हमारे बहुत ताल्लुकात वाले हैं। तो वो जो अबराहा ने जिस जगह पर वो जो यानी खाने काबा बनाया था, वो जगह आज भी मौजूद है वहां पर। तो बहरहाल मुझे असल जो वाकया आपको सुनाना है वो ये कि बैतुल्लाह को ढाने के लिए अबराहा अपने हाथियों के लश्कर के साथ में निकला, और कुरान ने उसका नक्श खींचा। अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, पूरा वाकया इसमें बयान कर दिया। अबराहा के बैतुल्लाह के ऊपर हमला करने और अल्लाह ताला की तरफ से जो अबाबिल का लश्कर, वअरसला अलैहिम तयरन अबाबिल, अल्लाह फरमाते हमने तो छोटे छोटे परिंदे जो अबाबिल है उनको भेज दिया उसके ऊपर। अब अल्लाह ने वो अबराहा के लश्कर को तहस नहस कर दिया, तितर बितर कर दिया, और अबराहा का जो पूरा लश्कर था, फिर एक बारिश आई जिसने वो हाथियों को भी जो है वहां से वो पूरे जो हाथी मर गए थे, पड़े हुए थे, जिनकी नाशें वो बह गई। लेकिन इसमें और भी वाकया है, जो इबरतनाक वाकया है आगे, कि हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, वो लोग जो अबराहा के लश्कर में थे सारे नहीं मारे गए थे, बहुत सारे भाग गए थे, बहुत से जो है इधर उधर तितर बितर हो गए थे, लेकिन उन्हीं में से कुछ लोग, एक वक्त ऐसा आया
کہ وہی خانے کعبہ جس کو توڑنے کے لیے آئے تھے، وہیں پہ مینا، مزدلفہ اور عرفہ اور بیت اللہ کے اطراف میں کھڑے ہو کر حاجیوں سے بھیک مانگا کرتے تھے، گدا گری کیا کرتے تھے۔ اللہ نے باقی رکھا ان کو دنیا کی عبرت کے لیے کہ جس بیت اللہ کو ڈھانے کے لیے آئے تھے اسی کے طفیل میں ان کی روزی روٹی چل رہی تھی اور اسی کے نام پہ بھیک مانگ کے کھا رہے تھے۔ یہ عبرت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ یہ ہو گئے 2 واقعات۔ ابھی اور ایک واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں، کیونکہ یہ واقعات میں آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں، میرے مین مدے پر مجھے آنا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اللہ کی طاقت بتانا ہے تاکہ آپ کے دل میں یہ یقین پیدا ہو کہ واقعی میں بھی یار، واقعی میں بھی جو اللہ کا ہو جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی بعد میں بڑے سے بڑی طاقت بھی اس کے مقابلے میں کھڑی ہو جائے تو اس کو پاش پاش کر دیتے ہیں، چاہے وہ ابرہہ کا لشکر ہو یا یوسف علیہ السلام کے بھائی ہو۔ ایسے ہی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے مقابلے پر جو یزیدی کھڑے ہوئے تھے، عبید اللہ ابن زیاد، اس کا جو پورا کا پورا لشکر تھا، اور عبید اللہ ابن زیاد جس لشکر کے ساتھ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف کھڑا ہوا، طاقت کے بلبوتے میں، نشے میں، کیونکہ دیکھو کیا ہوتا ہے، یہ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں نا، شروع میں یہ جو بھی ظلم و ستم کرتے ہیں، یہ صرف طاقت کے نشے میں، ہمارے پاس پاور ہے، دولت ہے، مال ہے، حکومت ہے، سب کچھ ہے، لیکن ان کو یہ پتہ ہی نہیں رہتا کہ تم کتنا بھی کر لو، انسان ہو، تمہارے سے بھی بڑی ایک طاقت ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت ہے۔ وہ کب کدھر ہواؤں کا رخ پلٹ دے، پھیر دے، تم سوچ بھی نہیں سکتے، تمہارے خیالات میں بھی نہیں ہے وہ چیز، تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتے اس کے بارے میں۔ وہ ہے اللہ کا نظام۔ تو عبید اللہ ابن زیاد نے کیا کیا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے سامنے پیشکش رکھی، بولے بھائی دیکھو، مجھے یا تو مکہ واپس چلے جانے دو یا مجھے اسلامی حدود کی سرحدوں پہ جانے دو، میں وہاں جا کے دشمنان اسلام کا مقابلہ کروں گا، کیونکہ میرے ساتھ میں میرے گھر کی مستورات بھی ہے۔ لیکن میرے محترم دوستو، کیا ہوتا ہے نا، نفس پرستی، جو نفس ہے، نفس جو میں ہمیشہ محمد ابراہیم ذوق کی وہ جو غزل ہے وہ پڑھتے رہتا ہوں کہ بڑے موزی کو مارا، نفس امارہ کو گر مارا، نہنگ و ازدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے میں، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ نفس کا ہے۔ اگر نفس نہیں بنا ہوا ہے نا، یہ جبے، رومال، ٹوپیاں اور بڑی بڑی باتیں اور لمبے لمبے بیانات اور یہ سب فالتو چیزیں ہیں، یہ کوئی معنی نہیں رکھتی یہ سب چیزیں، یہ سادگی اور یہ بھولا پن اور یہ حضرت بہت بھولے یہ سب فالتو چیزیں ہیں، یہ سب اگر اندر کا نفس نہیں بنا ہوا ہے نا، کچھ فائدے کی نہیں ہے یہ چیزیں۔ وہ لوگ بھی کون تھے؟ عبید اللہ ابن زیاد کا بھی جو لشکر تھا، شرابی، جواری، گردلے، نشہ کرنے والے، سٹا پھونکنے والے، سٹا پھونکنے والے، گانجا کھینچنے والے نہیں تھے وہ لوگ، ان میں بھی تہجد گزار تھے۔ اب کن کن کی اولادیں تھی میں نہیں بولوں گا، کیونکہ میں اپنی زبان کو بہت زیادہ بڑوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے قابو میں رکھتا ہوں، خاص طور پہ صحابہ ہے، تابعین ہے، تبع تابعین ہے، جیسا بھی میں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال میں بھی بتایا، حالانکہ ان کے بھائی ان کے دشمن تھے، لیکن پھر بھی ہم نے ان کے لیے نازیبہ الفاظ اس لیے استعمال نہیں کیے کیونکہ بعد میں جو ہے انہی بھائیوں سے یہ پوری بنی اسرائیل کی نسل چلی ہوئی ہے اور انہی میں بڑے بڑے انبیاء پیدا ہوئے۔ بہرحال اب مقابلے کا تو کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ تو کیا ہوتا ہے جب نفس آدمی پہ غالب اور حاوی ہو جاتا ہے نا، پھر وہ یہ نہیں دیکھتا ہے میرے سامنے نبی کے آل جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، ارے تم نبی کی نسل کو ختم کرنے کے لیے کھڑے ہو یار، کم سے کم اتنا تو تم نے خیال رکھنا چاہیے تھا۔ اللہ معاف کرے محترم دوستو، نشے میں چور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، پورا خانوادہ جو ہے بکھر گیا ان کا، سارے مردوں کو انہوں نے شہید کر دیا، شمر دل جوشن۔ اب چونکہ نشے میں چور تھے نا، لیکن دیکھو اللہ کی پکڑ ایسے آئی، مختار ثقفی نے پھر اپنا ایک لشکر تیار کیا۔ مختار جو ہے وہ طائف کے رہنے والے تھے۔
मुख्तार सकाफी ने जो है पूरा का पूरा अपना एक लश्कर तैयार किया और उसके बाद जो यजीदियों का मुकाबला किया। देखो ना आप तारीख की किताबों में, उबैदुल्लाह इब्ने जियाद को जिंदा जला दिया उन्होंने, जिंदा, जिसने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया था। उनके मुकाबले पे जो उबैदुल्लाह इब्ने जियाद उस वक्त में जो है वो उसको इमरजेंसी के अंदर कूफा और बसरा दोनों का गवर्नर बनाया गया था, जिंदा जला दिया उसको उबैदुल्लाह इब्ने जियाद ने, और उसका सर जो है उबैदुल्लाह इब्ने जियाद के पैरों में पड़ा हुआ था। वो वाकया हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने हजरत क्या नाम है इनका, अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैहि की किताब में मैंने बड़ा इबरतनाक वो पढ़ा हुआ हूं। उसमें लिखा है कि बसरा के अंदर उबैदुल्लाह इब्ने जियाद का जो महल और जो तख्त था, जिस तख्त के सामने कभी हजरत हुसैन के सर को उन्होंने तश्त में रखा था, एक वक्त ऐसा आया कि वहीं पे मुख्तार सकाफी के पैरों में उबैदुल्लाह इब्ने जियाद का सर पड़ा हुआ था। सबको उसने वो महल जो है ना, महल वो पूरा चूर चूर किया, उसकी चारों दीवारें आज भी बाकी है बसरा के अंदर। लेकिन उसने जो है वो सारे लोगों को, शमरदिल जौशन और उसके बाद में जितने भी लोग थे ये हजरत हुसैन के मुकाबले में, पकड़ पकड़ के उनको, उनके जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। बाद में उनको जो है ना दीवारों पे से फेंक दिया गया, ऊपर से उनको जला दिया गया, क्योंकि देखो वक्त नहीं लगता। ये किसकी ताकत थी? अल्लाह ताला की। उबैदुल्लाह इब्ने जियाद की जब चली उसने चलाया, लेकिन जब अल्लाह अपनी चलाने पे आए तो मुख्तार सकाफी को इनके ऊपर मुसल्लत कर दिया। वो अकेले मुख्तार सकाफी और उनके लश्कर ने उस वक्त की सबसे बड़ी जो ताकत थी यजीद और उसकी फौज, उनकी ऐसी पूरी चूल्हे हिला के रख दी, ऐसी पूरी बुनियादों को उन्होंने जो है हिला दिया उनके। तो यह है अल्लाह की ताकत। ये तीन वाकयात मैंने आपको इसलिए सुनाया हूं क्योंकि अब मैं आ रहा हूं चौथे वाकये पर, और वो चौथा वाकया है हमारे हजरत जी मौलाना साद साहब, मरकज निजामुद्दीन और दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत। आज से 1 साल पहले जब कोरोना वायरस की शुरुआत हुई, ये अर्नब गोस्वामी हमारे हजरत जी इतनी, उसने यानी ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किया हजरत जी की शान में, अभी मैं बोलना मुनासिब नहीं समझता हूं। तबलीग वालों को जो है कोरोना बॉम्ब कहा गया, मरकज निजामुद्दीन को पता नहीं क्या क्या कहा गया। उस वक्त बेबस थे, लेकिन चूंकि हमारे हजरत जी, मैंने कहा वो आरिफ बिल्लाह भी है, अल्लाह के वली भी है। अब तो हजरत जी की ये जो करामत मैंने देखा कि हजरत जी के मुकाबले पे जो अर्नब खड़ा हुआ था, अल्लाह ने जो उसको जलील किया कि खुद उसकी अपनी कौम के लोग उसको देश का गद्दार कह रहे हैं। जिसने हमारे दावत की मेहनत को कोरोना बॉम्ब कहा था, और पता नहीं हमारे हजरत जी को क्या क्या कहा था और क्या क्या गालियां नहीं बकी थी, लेकिन हजरत जी का सब्र व तहम्मुल था, जिसने उसकी ऐसी पकड़ की कि खुद उसके अपने लोग उसको जो है देश का गद्दार कह रहे हैं, गद्दार। आप देखिए आज गूगल पे डाल के गद्दार तो आपको अर्नब गोस्वामी का नाम मिलेगा। हर चैनल पे, आज यूट्यूब पे लोगों ने सैकड़ों वीडियो जो है देश के गद्दार के नाम से, अर्नब के नाम पे बना के डाल दिए हुए। ये क्या है? ये है अल्लाह ताला की ताकत। इसलिए अल्लाह के नबी ने ये मुंतखब मेरे बाजू में रखी हुई है। इसमें एक हदीस मैंने पढ़ा था कि अल्लाह तबारक व ताला का जो वली होता है, जो दोस्त होता है, कभी भी उसके नात को लगना नहीं, इसलिए कि उसका ताल्लुक बराह रास्त अल्लाह से होता है। जब कोई उसको छेड़ता और सताता है ना, तो फिर उसके बाद में वो ऐसा होता है गोया कि खुद अल्लाह के मुकाबले पे खड़ा हुआ है। अब आप सोचो ना, जो अल्लाह के मुकाबले पे खड़ा हुआ उसका हाल क्या होगा। ये बहुत सारे वाकयात है, ये अल्लाह के वलियों को छेड़ने और उसके बाद में इस तरीके से जलील होने वालों के। लेकिन ये 4 वाकयात मैंने आपको सुनाया, और आखिर का वाकया मुझे ये सुनाना था आपको कि यही दावत व तबलीग के और मरकज निजामुद्दीन की 4 दीवारी के हक होने की सबसे बड़ी दलील है। और हमारे हजरत जी मौलाना साद साहब के वली, आरिफ बिल्ला और वक्त के अब्दाल होने की सबसे बड़ी दलील है। जो जो उनके मुकाबले पे खड़े हुए, अल्लाह ने उखाड़ के फेंक दिया उनको, और अल्लाह ने जीते जी उनको ऐसी जिल्लत अता फरमाई। और अल्लाह तबारक व तआला ने सारी कोर्टों से, सारी अदालतों से उनको बरी जिम्मा कर दिया। बल्कि गवर्नमेंट को जो है सुप्रीम कोर्ट ने कोस कर और यह कहा कि जितने जो बाहर के मेहमान थे 37, उनके जाने का इंतजाम किया जाए। ऐसे ही मोहतरम दोस्तों, मोरल ऑफ स्टोरी, अब आखिर का खुलासा यही है
جیسے حضرت حسین کے مقابلے پر عبید اللہ ابن زیاد کے جیسے لوگ کھڑے ہوئے تھے، آج ہم مسلمانوں میں سے بھی بہت سارے لوگ حضرت جی مولانا سعد صاحب کے مقابلے پہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور انہوں نے یہ فراموش کر دیا، جیسے انہوں نے فراموش کیا تھا کہ وہ اللہ کے نبی کی آل سے ہے، ایسے ہی انہوں نے بھی یہ فراموش کر دیا کہ جو تبلیغ ہم کو ملی ہوئی ہے، جب ہم شروع میں تبلیغ میں لگے تھے، ہماری اوقات بھی نہیں تھی تبلیغ میں لگنے کی، پھٹے پرانے حال میں ہم کیا لے کر لگے تھے تبلیغ میں، مجھے آپ بتائیے۔ جب ہمارا شروعات، ہر آدمی اپنے پہلے دن کو سوچے، مولانا الیاس صاحب والی تبلیغ کو جب اس نے، یعنی اس کے اندر جب وہ لگا تھا، اس کا پہلا دن وہ سوچے پیجامہ کیسا تھا، چپل کیسی تھی، بات کرنے کی تمیز نہیں تھی، کھانے کو گھر کے اندر جو ہے مسائل تھے، لیکن اسی تبلیغ کے طفیل میں آج اللہ نے ان کو بلڈر بنایا، پلاٹنگ کا جو ہے کاروباری بنایا، آج ان کو ایریے کا ذمہ دار بنایا، شہر اور ضلع کا امیر صاحب بنا دیا، آج ان کو بیان کرنا آ گیا، ملکوں میں صوبوں میں ان کی پہچان ہو گئی۔ تو یہ انہی حضرت جی مولانا سعد صاحب کے مقابلے پہ کھڑے ہوئے ہیں، جن کے پر دادا کے طفیل میں ان کو یہ تبلیغ ملی تھی۔ اللہ ہم تمام کی حفاظت فرمائے اور ہم تمام کو ان واقعات سے عبرت حاصل کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔